मामू जान, मामू जान। भांजो, दुआ करने से पहले अल्लाह ने तुम्हारी दुआ सुन ली। मैं अपने किए पर, अपने हर गुनाह पर शर्मिंदा हूँ, पशेमान हूँ मेरे भांजो। अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होना और पशेमान होना ही तो इंसान होने का सबूत है। और मुझे खुशी है कि आपने इंसानियत का भूला हुआ सबक फिर याद कर लिया। हाँ मामू जान, हमें वाकई खुशी हुई, मगर आपकी इस हालत को देखकर हमें बड़ा सदमा लगा है। हम वाकई बहुत दुखी हैं मामू जान। जिब्रान को इस अंजाम तक मैंने पहुंचाया है। नहीं मलिकाए शबाब, ये मेरी अपनी करतूतों का फल है, अल्लाह की दी हुई सजा है। मैंने तुम सबको कभी न कभी धोखा दिया है, फरेब किया है तुम्हारे साथ। मैं तुम सब का गुनहगार हूँ और तुम सब से हाथ जोड़कर माफी मांगता हूँ। अपने छोटों से माफी मांगकर उन्हें गुनाहगार मत बनाइए मामू। इंसान छोटा या बड़ा अपने अमल से होता है। वो अच्छा करता है तो भले ही वो छोटा हो, वो बड़ा होता है। और जो बड़ा होकर भी बदअमली करता है, गुनाह करता है, वो बड़ा होकर भी छोटा है। इसलिए तुम सब मुझे माफ करो, और जब तक तुम माफ नहीं करोगे मेरी रूह को आराम नसीब नहीं होगा। जलाल, बिलाल, मेरे भांजो, खुदारा मुझे माफ करो। हमने तुम्हें माफ कर दिया मामू जान। शुक्रिया भांजो। काश मैं अपने बहनोई और बहन जमीला से भी माफी मांग सकता। काश मेरी नादानी के सबब तुम्हारे माँ बाप तिलिस्मी अंगूठी में कैद न होते। काश वो अंगूठी इस वक्त यहाँ होती। वो अंगूठी यही है, ये देखो। मगर ये अंगूठी आपके पास आई कैसे? ये कोहे काफ है, यहाँ कभी भी कुछ भी हो सकता है। इसलिए ये बात भूल जाओ कि ये अंगूठी हमारे पास कैसे आई, और इस अंगूठी से अपने माँ बाप को बाहर निकालने की तरकीब करो। मामू जान, आप ही ने हमारे माँ बाप को अंगूठी में कैद किया था। अब आप ही उन्हें निकालकर अपने गुनाहों का गुफारा कीजिए। ऐ तिलिस्मी अंगूठी, तू कासिम और जमीला को अपनी दुनिया की कैद से आजाद कर दे और हमारी दुनिया में वापस भेज दे। जमीला, दूल्हा भाई। जिब्रान, जिब्रान, ये क्या हो गया जिब्रान तुम्हें? ये क्या जुल्म हो गया जिब्रान? मेरी इस हालत पर अफसोस मत कीजिए, ये सब मेरे किए की सजा है। मैंने तो आपके साथ इससे भी बुरा किया। आप माफ करें तो शायद अल्लाह भी मुझे माफ कर दे। हमें तुमसे कोई शिकायत नहीं है जिब्रान। हमें जलाल और बिलाल सही सलामत मिल गए, हमारे लिए यही बहुत है। अल्लाह का शुक्र है कि मैं सबके दिल साफ करके अपने रब के पास जा रहा हूँ। अब किसी को मुझसे कोई शिकायत नहीं है।
میرے عزیز پرندے، تجھے چھوڑ کر جانے کا مجھے سب سے زیادہ دکھ ہوگا۔ تو نے بھلے برے وقت میرا ساتھ دیا، سدا وفاداری سے کام لیا ہے۔ میں تم سے خوش ہوں، تو میرے جانے کا غم نہ کر۔ مجھے خوشی اس بات کی آقا کہ آپ اچھے انسان بن گئے۔ میرے پرندے، تو بھی مجھے معاف کر دے۔ معافی مانگ کر شرمندہ مت کیجیے آقا۔ میں تجھے آزاد کر رہا ہوں پرندے۔ آقا، آپ سے ہمیشہ کے لیے بچھڑ کر یہ خوشی بھی پھیکی پڑ جائے گی کہ میں غلام نہیں آزاد ہوں۔ ایسا کیوں کہہ رہا ہے پرندے؟ میں جانتا ہوں آقا کہ آپ کے موت کے 40 دنوں بعد مجھے سچی آزادی ملے گی۔ سچی آزادی؟ عرصوں سے میں ایک طلسم کا غلام ہوں اور اس طلسم نے مجھے آدمی سے پرندہ بنا رکھا ہے۔ آپ کے موت کے 40 دنوں بعد میں پھر انسان کے روپ میں آ جاؤں گا۔ یہی میری سچی آزادی ہوگی آقا۔ زندگی کی آخری سانسوں میں تو نے مجھے یہ خبر سنا کر خوشی دی ہے پرندے، مگر پھر بھی میں ایک پل کے لیے بھی تجھے تنہا نہیں چھوڑ سکتا۔ جلال، جی مامو جان۔ میں نے تم سے تمہارا مرغ سعادت چھین لینے کی کوشش کی تھی۔ آج میں تمہیں اپنا یہ پرندہ سونپ رہا ہوں، اس کا خیال رکھنا۔ پرندے، تو ان کے ساتھ رہنا، ان کے کام آنا۔ جو آقا۔ مامو جان، جبران، آقا، خدا حافظ۔ میرے آقا ہم سب کو چھوڑ کے چلے گئے۔ اب سب کے سب تیری مٹھی میں ہے۔ نہیں گلفام، شہزادی حسن آرا اب بھی تیری پہنچ سے بہت دور ہے۔ اس انگوٹھی کے طلسم کے باوجود وہ تیرے ہاتھ نہیں لگے تھے۔ تو بے بس ہے گلفام، بے بس ہے۔ بلال یہ بات تو اس لیے کہہ رہا ہے کہ حسن آرا تیرے دیے ہوئے تعویذ کی حفاظت میں ہے اور تو وہ تعویذ نکالنے کے لیے راضی نہیں ہے۔ ہرگز نہیں، مگر اب جو عمل میں کرنے والا ہوں اس کے بعد تو خود حسن آرا سے وہ تعویذ لینے اور حسن آرا کو میرے حوالے کرنے پر مجبور ہوگا۔ جلال اور بلال، تمہارے ماں باپ کو انگوٹھی کے طلسم کے اس دنیا میں نے پہنچا دیا ہے جہاں سے انہیں میرے سوا کوئی نہیں چھڑا سکتا، اور میں اس وقت، صرف اس وقت اس دنیا میں واپس لاؤں گا جب تم حسن آرا کو میرے حوالے کرو گے اور حسن آرا سے میری شادی ہوگی۔ آپ سبھی کیوں نہیں مانتے؟ یہ ساری مصیبتیں میری وجہ سے ہو رہی ہیں، صرف میری وجہ سے۔ نہ اللہ مجھے حسن سے نوازتا اور نہ مجھے بھی گلفام میرا دیوانہ بنتا، اور نہ میری وجہ سے آپ سب کو اتنی پریشانی اٹھانی پڑتی۔ خدا کے لیے مجھے
मुझे उस चीनी गुलफाम के हवाले कर दो। तुम्हारे माँ बाप को बचाने के लिए मैं खुद कुर्बान हो जाऊंगी। आदान न बनो उस्मारा, इन सारी मुसीबतों का ये हल नहीं है कि हम तुम्हें उस वैसे दरिंदे के हवाले कर दें। तुम नाहक अपने आप को इल्जाम दे रही हो। फसाद की जड़ तुम नहीं, गुलफाम है। और फिर ये जरूरी तो नहीं कि वो तुम्हें हासिल करने के बाद गुलफाम जलाल और बिलाल के माँ बाप को तिलिस्मी अंगूठी की कैद से आजाद कर दे। उस्मारा, अगर तुम्हारी कुर्बानी के बदले भी हमारे माँ बाप को रिहाई मिल भी गई तो वो हमें हरगिज माफ नहीं करेंगे। वो तो यही कहेंगे ना कि हमने उनकी होने वाली बहू को किसी जिन के हवाले कैसे कर दिया। और इसके अलावा हम क्या भी कह सकते हैं? खुदा न खास्ता अगर हम ऐसी मुश्किल का सामना ना भी कर पाए तो हम यूं हाथ पर हाथ धरकर तो नहीं बैठ सकते ना। वैसे भी किसी शैतानी कुव्वत से हार मान लेना अपने ईमान की तौहीन करना है। इस काम में अल्लाह हमारी जरूर मदद करेगा। किसी ने खूब कहा है, फुटपाथ कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। हाँ मेरे तिलिस्मी होते हैं, अब कमर कसने और सर पर कफन बांध कर निकलने का वक्त आ गया है। हम गुलफाम को घुटने टेकने और नाक रगड़ने पर मजबूर कर देंगे। लेकिन तुम्हारे माँ बाप तो तिलिस्मी अंगूठी की कैद में हैं और रिहाई की शर्त हुस्न आ रहा है। मगर इसका दूसरा रास्ता भी है। दूसरा रास्ता? कौन सा दूसरा रास्ता? हम अपने माँ बाप को अंगूठी की कैद से निकालने के लिए खुद भी अंदर जाएंगे। अंगूठी के अंदर? हाँ, अंगूठी के अंदर। अंगूठी के अंदर पहुंचकर ही हम अपने माँ बाप की मदद कर सकते हैं, उन्हें बचा सकते हैं। मगर जलाल, क्या ये मुमकिन है कि हम लोग इतने छोटे हो जाएं कि अंगूठी में समा जाएं? और क्या हम तिलिस्मी अंगूठी में जाने के बाद सही सलामत वापस बाहर आ सकेंगे? मैं जानता हूँ, जो मैंने सोचा है वो इतना आसान नहीं है। मगर इस वक्त 5 तिलिस्मी ताकतें हमारे पास हैं, जिनकी मदद से हम अपने मकसद में यकीनन कामयाब हो गए। आका 5 नहीं 6 चाहिए, मैं भी आपके साथ हूँ। हाँ मेरे तिलिस्मी तौर, हाँ तो भी हमारे साथ चलेगा। भाईजान, जिन्हें दौलत, जिन्हें रियासत, हवाबाज जिन, जिन्हें जारिब और सुरमई परी के अलावा ये तिलिस्मी तोता भी अब हमारे साथ है। अल्लाह ने चाहा तो हम सारी मुश्किलों से पार पा लेंगे। तो फिर इंशाअल्लाह हम अपने दोस्त और मददगार शबाब परी से मशवरा करेंगे। ये नामुमकिन नहीं, मगर बहुत ही मुश्किल और खतरनाक है। यह हमारे वालिदैन की जिंदगी का सवाल है। खतरों से डरकर और मुश्किलों से हार मानकर हम अपने माँ बाप को गुलफाम के रहमो करम पर तो नहीं छोड़ सकते ना मलिका शबाब। मैं तुम्हारे जज्बात समझती हूँ और उनकी कद्र करती हूँ, मगर गुलफाम की इस तिलिस्मी अंगूठी में छोटी सी दुनिया आबाद है और तिलिस्मी दुनिया में जाना मौत को दावत देने के बराबर है। हम सब ने सर से कफन बांधने का फैसला कर लिया है मलिका शबाब। बहादुर मौत से नहीं डरते मलिका शबाब, जिल्लत की जिंदगी से इज्जत की मौत बेहतर है। हम बुज़दिलों की तरह मुंह फेर कर अपने फर्ज से मुंह नहीं मोड़ सकते। हम हर हाल में, हर कीमत पर अपने वालिदैन को तिलिस्मी अंगूठी की कैद से बाहर लाएंगे मलिका। इंशाअल्लाह अल्लाह तुम्हारी मदद करे। मैं तुम्हें तुम्हारे फर्ज से रोकना नहीं चाहती, मगर आगाह करना चाहती हूँ कि अंगूठी जिस तिलिस्मी दुनिया में जाकर तुम अपने माँ बाप को वापस लाना चाहते हो, उस सिलसिले में दोबारा तुम्हें जिन्हें गुलफाम से सामना करना होगा, क्योंकि वो अंगूठी जिन्हें गुलफाम के हाथ में है। हम जानते हैं मलिका शबाब, अंगूठी में दाखिल होने और अंगूठी से बाहर आते वक्त हमें गुलफाम की जालिम नजरों से बचना होगा। हमें तो बस इतना बता दो कि हम उस अंगूठी के अंदर जाएंगे कैसे। इसके लिए तुम्हें छोटा होना पड़ेगा, इतना छोटा कि तुम गुलफाम की अंगूठी के नगीने में समा सको। मगर हम इतने छोटे कैसे बन सकते हैं? हाँ मलिका शबाब, हम इंसान हैं, कोई जिन या जादूगर तो नहीं।
اور یہ کام میں بھی نہیں کر سکتی. تمہیں اتنا چھوٹا نہیں کر سکتی کہ تم انگوٹھی میں آسانی سے چلے جاؤ. تو پھر کون کر سکتا ہے یہ کام؟ تمہارے ہاتھ کی انگلی سے بھی چھوٹی سرمے دانی میں رہنے والی تمہاری کنیز سرمئی پری. سرمئی پری؟ ہاں، سرمئی پری. صرف وہی یہ کام کر سکتی ہے. ترکیب بتانے کا شکریہ ملکہ شباب. حسنارا، بلال تجھے میرے قید سے نکال کر لے گیا ہے، مگر تو میرے دل کے قید خانے میں اب بھی موجود ہے. میں جب چاہوں اپنے طلسم کے زور پر دل سے نکال کر سامنے بیٹھا کر تجھ سے دل بہلا سکتا ہوں. اے میری شاہ خدا، اے میری جانے جانا، تم حقیقت نہیں ہو مگر حقیقت سے خواب اچھا ہے. تیرا یہ تصور اور تیری یہ تصویر جیتی جاگتی تصویر سے اچھی ہے، جو مجھ سے کم حس بول تو رہی ہے. حسنارا، تیرا حسن بے مثال ہے، میرا عشق بے نظیر ہے. حسنارا، تو میرے ارمانوں کی دلہن ہے، میرے خوابوں کی تعبیر ہے، اس لیے تو کوئی قاف کا جن ہزار جان سے تجھ پر فدا ہے. کیا ہوا آقا؟ حسنارا کہاں گئی؟ آقا، شہزادی حسنارا کی محبت میں آپ کا اس طرح تڑپنا مجھ سے دیکھا نہیں جاتا. آپ پھر حسنارا کو اپنے جادو سے اٹھا لائیے. جادو تو مجھ پر چل گیا ہے حسنارا کے حسن کا، مگر اس کے گلے میں پڑا ہوا طلسم تعویذ مجھے روکتا ہے حسنارا کو ہاتھ لگانے سے. تو اب آپ کیا کریں گے آقا؟ اب حسنارا خود چل کر میرے پاس آئے گی. جلال اور بلال اپنے ماں باپ کو طلسم انگوٹھی کی قید سے آزاد کرانے کے لیے حسنارا کو خود میرے حوالے کریں گے. تو پھر اب میرے لیے کیا حکم ہے آقا؟ تو نے میرے ساتھ بڑی محنت کی ہے، بڑی خدمت کی ہے. اب آرام کر، گہری نیند میں سو جا، ان حسین خوابوں میں کھو جا جب میں دلہا بنوں گا اور حسنارا میری دلہن. بڑا حسین اور خوبصورت خواب ہے آقا. میں بھی بہت تھک گیا ہوں، میں بھی آرام کروں گا، گہری نیند میں سو جاؤں گا. اب کوئی فکر نہیں، اب کوئی غم نہیں. حسنارا کے حسین خواب میری آنکھوں میں ہوں گے اور حسنارا میری باہوں میں ہوگی. حسنارا، اے طلسمی سرمےدانی کی سرمئی پری، تجھے تیرا آقا جلال اپنی خدمت میں طلب کرتا ہے. اپنے طلسم کے پردے سے باہر آ. سامنے آ طلسمی پری، سامنے آ سرمئی پری، سامنے آ. حکم آقا، کیوں یاد کیا؟ ہم ایک بہت بڑی مشکل میں پھنس گئے ہیں سرمئی پری، ہمیں تمہاری مدد کی ضرورت ہے. حکم کیجیے آقا، کنیز کی جان بھی حاضر ہے. ہمیں چھوٹا بنا دو سرمئی پری. مگر مجھے زیادہ چھوٹا مت کرنا سرمئی پری، میں پہلے ہی بہت چھوٹا ہوں. چھوٹا بننا چاہتے ہو؟ لیکن کیوں آقا؟ ہم اپنی جان پر کھیلنے جا رہے ہیں سرمئی پری. جان پر کھیلنے جا رہے ہو؟ ہاں، جان کی بازی لگانے. لیکن کیوں؟ اپنے ماں باپ کو گلفام کی طلسمی انگوٹھی کی قید سے آزاد کرانے کے لیے. اچھا، تو اس لیے تم اس طلسمی انگوٹھی کی دنیا میں جانا چاہتے ہو؟ کیا تم اپنے جادو سے ہمیں اتنا چھوٹا بنا سکتی ہو کہ ہم گلفام کی طلسمی انگوٹھی میں جا سکیں؟ کیا تم اپنی طرح ہمیں چھوٹا اور ننھا منا بنا دو گے سرمئی پری؟ بہت مشکل ہے، لیکن میں اپنی پوری طلسمی طاقت لگا دوں گی. آپ تیار ہو جائیے آقا.
दौलत, महजबीन, आओ। रियासत और हुस्नारा, तुम भी आ जाओ।